खिदमत उल अवाम टूर्स हज व उम्रा सर्विसेज नांदेड़ ब्रांच का आज शानदार इफ्तिताह अमल में आया। इफ्तिताहिया तकरीब में मौलाना सौद अब्दुल्ला नदवी ने शिरकत की और कारोबार में खैर बरकत के लिए खुसूसी दुआओं का अहतमाम किया। खिदमत उल अवाम टूर्स एक कदीम इदारा है जो पिछले 7 सालों से खिदमत अंजाम दे रहा है। टूर्स के डायरेक्टर हाफिज समीर साहब मदनी इस शोबे में 19 साल का वसी तजुर्बा रखते हैं। इस टूर्स के मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में शाखें कायम हैं। नांदेड़ की ये ब्रांच भी इन्हीं की निगरानी में खिदमत अंजाम देगी। खिदमतुल अवाम टूर्स का हेड ऑफिस लातूर में वाक़ है। खिदमतुल अवाम टूर्स की जानिब से मक्का मदीना के अलावा दीगर मुक़द्दस मुकामात की ज़ियारत ज़ायरीन को उन मुकामात पर बाज़ाब्ता ले जाकर करवाई जाती है। इस टूर्स की खुसूसियत ये भी है कि इसके ज़रिए जाने वाले आज़मीन को सफ़र के दौरान तजुर्बेकार माहिरीन और मौल्लिमीन की निगरानी में रहनुमाई की जाती है। सफ़र के हर मरहले में पूरी मालूमात दी जाती है। खिदमतुल अवाम टूर्स के ज़रिए मुंबई से जिद्दा और जिद्दा से मुंबई रास्त फ़्लाइट बुक की जाती है। इफ्तिताही तकरीब में शहर के मौज़ी शख्सियात, उलमा, हुफ़ाज़ और दीगर समाजी कारकुनान मौजूद थे। नांदेड़ के प्रोपराइटर इंजीनियर शेख अतीक और मिर्ज़ा इब्राहिम बेग ने इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करने वाले सभी मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। इस टूर्स का काफिला नांदेड़ से अगले महीने रवाना हो रहा है। मज़ीद तफसीलात के लिए राब्ते का पता है अब्दुल सत्तार सेठ कॉम्प्लेक्स, रूबरू मस्जिद खुबा, देगलूर नाका, नांदेड़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो खिदमतुल अवाम हज उम्रा सर्विस है, इसके तकरीबन ये जो खिदमत अंजाम दे रहा है 2017 से दे रहा है। हमने 2000 अपने इंदापुर से हम स्टार्ट किए थे, उसके बाद हमने हेड ब्रांच लातूर में चालू किए, फिर उस्मानाबाद में, अभी फिर नांदेड़ के अंदर। तो माशाल्लाह जहाँ से भी ग्रुप गए वो मुतमईन रहे। और यहाँ से भी कुछ हाजी गए थे, जब हाल ही में मुखेड़ से गए थे, सोनखेड़ से गए थे, विष्णुपुरी से गए थे। तो माशाल्लाह उनका ही रिप्लाई बहुत अच्छा रहा, इसलिए हमने सोचा कि भाई यहाँ पर भी हम तो सही कि नहीं खिदमत अंजाम दे। तो माशाल्लाह इसमें जब हाजी गए तो इसमें खुसूसियात से हमारे जो मेन जो इस खिदमतुल अवाम के जो डायरेक्टर हैं वो हाफिज़ समीर साहब मदनी, ये मदीने के अंदर 18 साल से खिदमत अंजाम दे रहे हैं, 18 साल से। तो माशाल्लाह प्रॉपर पुना के है, लेकिन 18 साल से वहाँ पर है। तो वहाँ पर जाने के बाद हाजियों की आमाल के एतबार से फ़िक्र की जाती है कि हाजी है कि नहीं उम्रा को चला गया तो इसका मतलब नहीं कि भाई खाए और होटल के अंदर बैठे रहे, बल्कि उसकी फ़िक्र करते हैं कि भाई वो है कि नहीं सबसे ज़्यादा वक्त हरम के अंदर बिताए। उसकी उम्रा की फ़िक्र कि भाई एक मिक़ात से तो हो जाता है यहाँ से जाने के बाद, लेकिन उसके जो दूसरे जो मिक़ात है, आयशा मस्जिद है, कनाल मनाजिल है और जोहराना है, यहाँ से हम रहबरी कर कर उनको वहाँ से उम्रा करने की फ़िक्र कराते हैं। अगर इसमें कुछ गफलत नज़र आए तो हम ख़याम मक्का के ख़याम के दौरान में एक मरतबा तरबियत कैंप लेते हैं, जो वहाँ के जो मौलिम होते हैं लोकल के, उनको बिठाकर उनसे हाजियों के तरगीब दिलाते हैं कि भाई हमारा आने का यहाँ पर क्या मकसद है, ताकि उनका वक्त सही गुजरे। और दूसरी ख़ुसूसन ये बात है इसके अंदर, तो ज़ियारतें तो गाड़ी के अंदर तो सब करते हैं, लेकिन हम ख़ास तौर से पैदल ज़ियारतें कराते हैं, जहाँ पे हरम के करीब बहुत सारे मकामात हैं, जहाँ पर है कि नहीं जंगे यानी कि अपने मक्का जब फतेह हुआ था तो झंडा कहाँ पर लगाया गया था, फिर बैकआउट हुआ था साहब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, ये मकाम करीब मकामात है। ये है ना जब गाड़ियों पे जो ज़ियारत कराते हैं उसमें नहीं बताते, तो हम क्या करते हैं कि हाजियों को ले जाकर पैदल ज़ियारतें कराते हैं करीब के। मदीने के अंदर ऐसा है कि मस्जिद उमर है जो बस के अंदर बता देते हैं, लेकिन बहुत सारे मकामात करीबी ऐसे है। म्यूज़ियम है मदीना के अंदर, वहाँ पर है कि नहीं बहुत सारी पुरानी चीज़ें रखी हुई है, जहाँ से कि नहीं स्टेशन भी है ट्रेन का, वो भी बहुत सारे हाजियों को पता नहीं, तो हम पैदल ले आके वो सारी चीज़ें बताते हैं। और हाजियों का यहाँ से जाने के बाद सबसे ज़्यादा उनकी आमाल की फ़िक्र करते हैं कि भाई किस तरह से हरम में सबसे ज़्यादा वक्त लगाया। अभी उम्रा वगैरह के खातिर कब से जा रहे हैं? अभी है कि नहीं अगले महीने की 8 तारीख को है, 12 रबी अव्वल को सीधा मदीना जाएंगे। डायरेक्ट फ़्लाइट रहेंगी, हमेशा डायरेक्ट फ़्लाइट रहेंगी, हम वाया फ़्लाइट लेते ही नहीं है। और क्या पैकेज है? उम्रा के पैकेज हमारे 90,000 रुपये है, से 92,000 रुपये 15 दिन का, 1 लाख से 1,05,000 तक 20 दिन का, इस तरह से रहेंगे। डायरेक्ट फ़्लाइट रहेंगे बॉम्बे टू बॉम्बे, बॉम्बे से जिद्दा, जिद्दा से बॉम्बे, डायरेक्ट फ़्लाइटें रहेंगी।
اور ہر مہینے دیں گے. اور ہوٹلیں ہمیشہ کی 1 سال کی واسطے لی ہوئی ہے. ایسا نہیں کہ گروپ گیا تو وہ ہوٹل بک کیا اور ختم ہوا, نہیں. 1 سال کے لیے ہم نے ہوٹلیں لی ہوئی ہے. حاجی ہے نا آج گیا اور 4 مہینے بعد جائے گا تو اس کو ہوٹل وہ سیم وہاں پر ملے گی. اور کھانا ہم خود پکا کے کھلاتے ہیں, کیٹرنگ سسٹم نہیں ہے ہمارا, اپنا کوک لے آتے ہیں. ہمارا کوک ہمیشہ ہے, کیونکہ ہمارا جو کام ہے صرف ناندیڑ لاتور یہاں تک حدود نہیں ہے, محدود نہیں ہے. ہمارا کام انڈیا لیول پہ ہے. ابھی ہمارے وہاں پر 400 حاجی موجود ہے, جہاں سے گوہاٹی, مدھیہ پردیش, راجستھان, یو پی اور دلی کی حاجی وہاں موجود ہیں. وہاں پر الگ الگ جگہ پہ سے ابھی حاجی وہاں پر ہے. ابھی 400 حاجی وہاں پہ موجود ہیں. الحمدللہ خدمت اللہ عوام کے جانب سے جتنے حاجی سفر کر چکے ہیں ابھی تک, الحمدللہ وہ اعتبار سے سارے حاجی مطمئن ہیں. اور وہاں کی سروس بہترین سروس ہے. جہاں ہم یہاں کہتے ہیں اس سے بڑھ کے الحمدللہ وہاں ہم کو سروس مل گئی ہے اور دیتے رہتے ہیں. یہ لاتور کا برانچ سنبھالتے ہیں. ہم جو ہے لاتور کا ہیڈ آفس سنبھالتے ہیں, وہاں پہ لاتور کا خدمت اللہ عوام کا. اور یہ ابھی جیسا سفر کر کے یہ آئے ہیں, یہ حاجی ہیں. الحمدللہ ابھی جو ہم 7 تاریخ کو گئے تھے خدمت العوام سے, یہ جو ابھی جو ٹورس ہے یہ خدمت العوام لاتور سے 7 تاریخ سے ہم گئے تھے. تو ماشاءاللہ بہت بہترین ان کی سروس ہے. ماشاءاللہ وہاں پر بھی بہت مکہ کے اندر, مدینہ کے اندر ان کی جو سروس ہے بہترین اعلیٰ درجے کی سروس ہے, کوئی اس میں یہ نہیں ہے. اور جو بھی ابھی جانا چاہتے ہیں تو بالکل ان سے گزارش ہے کہ یہ جو ٹورس ہے تو ہم خود جا کر کے آنے کی وجہ سے ہمارے کو سب معلومات ہو گئی ہے. اس وجہ سے آپ جانا چاہتے ہیں تو بالکل جا سکتے ہیں, آپ کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ تو بالکل ماشاءاللہ بہت بہترین سروس ہے, آپ جا سکتے ہیں. اور رہنے کا کھانے کا اور بہت بہترین اعلیٰ درجے کا یہ ہے رہنے کا انتظام وہاں پر بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آج یہاں دیگلور ناکے کے علاقے میں مسجد قباء کے روبرو عبدالستار سیٹ کمپلیکس میں خدمت العوام کے نام سے ٹور اینڈ حج عمرہ سروس کا افتتاح عمل میں آیا ہے. ہمارے رفیق محترم جو اپنی دینی خدمات کے اعتبار سے بھی کافی جانے پہچانے ہیں, محمد ابراہیم صاحب اور انہی کے ساتھ محمد عتیق صاحب, یہ دونوں حضرات اس ٹور کو چلانے والے ہیں. اور جیسے ان کے عزائم اور ارادے ہیں کہ حاجی اور عمرہ کرنے والے جو حج اور عمرے کو جاتے ہیں ان کے لیے اچھی سے اچھی خدمات پیش کی جائیں تاکہ حاجی اور حج اور عمرہ کرنے والے وہاں عبادات میں یکسوئی کے ساتھ لگے رہیں, ان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف پیش نہ آئے. ان اچھے عزائم کے ساتھ یہ کاروبار بھی ہے, اس کو شروع کیا جا رہا ہے. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے برکتوں کے فیصلے فرمائے. اور میں مبارکباد دیتا ہوں ہمارے ابراہیم بھائی کو اور ان کے پوری ٹیم کو اور ان کے اہل خانہ کو کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس کو مبارک کرے اور اچھا نظام ان کے ذریعے سے چلانے کی انہیں توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد. اصل میں جو ہمارے ٹور کا مقصد ہے, بنیادی مقاصد میں سے ایک یہ ہے کہ جو حاجی ہے حج کے لیے عمرے کے لیے جاتے ہیں, یہ اپنے علاقے کا نمائندہ ہوتا ہے, وفد ہوتا ہے. جیسے بادشاہوں کے دربار میں پرانے زمانوں میں علاقوں کے مسائل لے کر سفیر جایا کرتے تھے, تو حاجی اپنی حیثیت کو پہچانے, اس کے سامنے عالمی ذہن ہو کہ یہ عالم کے مرکز پر جا رہا ہے, تو وہاں اللہ کے دربار میں اپنے ملکی مسائل اور اپنے علاقی مسائل اور ملی مسائل کو رکھے تاکہ یہ خیر کے فیصلے اور اللہ کی رحمتوں کے فیصلے اپنے علاقے کے لیے بھی اور سارے عالم کے لیے بھی لے کر آئے. اور حاجی اپنا وقت جو ہے بجائے اس کے کہ فضول کاموں میں لگانے کے, حاجی جو ہے یہاں سے ایسی تربیت پا کر جائے. ہم اس کو اس کی فکر کریں گے کہ حاجی کو اس لائن کی تربیت دی جائے کہ حاجی اپنا ایک ایک سیکنڈ وہاں وصول کرے اور اپنا قیمتی وقت وہاں کی عبادات میں, حرم میں جو عبادت سب سے اہم عبادت ہے طواف, جو کہ صرف حرم ہی میں ہو سکتا ہے. نماز آپ کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں, ذکر آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں, لیکن طواف ایسی چیز ہے جو صرف آپ وہیں پر خانہ کعبہ کا طواف کر سکتے ہیں. تو حاجی وہاں پر اپنا قیمتی وقت ان اعمال کے اندر لگائے.
ہمارا بنیادی مقصد، بنیادی کوشش اس کی ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور ہمارے سارے ٹیم کو اخلاص کے ساتھ خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.